पुरअमन एहतजाज रिकॉर्ड करवाना है कि पुलिस ये करती है कि शाम को जाके हमारे कारकुनान को गिरफ्तार करना शुरू कर देती है। भारी पुलिस नफरी के साथ कारकुनों की और ओहदेदारों की गिरफ्तारी शुरू कर दी गई है। हमारा फंडामेंटल राइट है, हमारे फंडामेंटल राइट को आप रिकॉग्नाइज कीजिए। बंचेस ऑफ पुलिस पर्सन्स लोगों के घरों पे गए हैं, हरास किया उनकी फैमिलीज को। हमारे पास वीडियो क्लिप्स मौजूद हैं, उनको हरास किया है कि फला जो अहदेदार लोग हैं उनको हमारे हवाले करें, और रात गए तक जो है वो तकरीबन 10 से 12 लोग 2 से 3 पुलिस स्टेशन के अंदर ला के बंद कर दिए गए। हर पॉलिटिकल पार्टी का कि वो अपनी इलेक्शन जो मुहिम है उसके सिलसिले में अपनी जो सियासी एक्टिविटीज़ हैं उनको शुरू कर दें। राइटली in pursuance of the directives of the election commission तमाम पॉलिटिकल पार्टीज ने अपनी अपनी एक्टिविटीज स्टार्ट कर दी। यहाँ तक के डेलीगेशंस की मीटिंग स्टार्ट होगी, जलसे शुरू हो गए, कैंप्स लगना शुरू हो गए, सबकी एक्टिविटी अपने फुल ब्लूम के ऊपर। और हम जिन्होंने इलेक्शन कमीशन से पहले दरख्वास्त दी हुई थी तमाम कंसर्न क्वार्टर्स को, जो मैं बता चुका हूँ कि हमें जलसे की इजाज़त दी जाए, तो इलेक्शन कमीशन के अनाउंसमेंट के बाद हमने अप्रोच किया कंसर्न क्वार्टर्स को, लेकिन कोई रिस्पांस नहीं आया। फिर लास्टली हमारे जनरल सेक्रेटरी जो है कराची डिवीजन मदर विंग रहमान मैसर साहब और बाकी वकला दोस्त और मेंबर्स, उन्होंने इलेक्शन कमीशन को कंसिडरिंग द राइट फोरम दरख्वास्त दी कि जनाब हमारी भी सुने, हम भी रजिस्टर्ड पॉलिटिकल पार्टी अंडर द लॉ ऑफ पाकिस्तान, हमको फॉरनर्स नहीं है, हमें भी हक दिया जाए कि हम अपनी इलेक्शन मुहिम शुरू कर सकें। इलेक्शन कमीशन अप्रिशिएटेड स्टेप, उन्होंने चीफ सेक्रेटरी सिंध को एक खत इरसाल किया और उसमें कहा कि एज पर लॉ एंड रूल्स जो है इनकी ग्रीवांसेस को आप रिड्रेस करें। रूल्स एंड लॉ प्रोवाइड्स कि जिस तरह से बाकी सबको हक है, हमें भी वो हक हासिल है। चीफ सेक्रेटरी से हमें बगैर दिए हुए कोई रिटन डॉक्यूमेंट, वी वर एडवाइज दैट योर रिक्वेस्ट हैज बीन फॉरवर्डेड टू द कंसर्न डिप्टी कमिश्नर ईस्ट, आप उनसे रब्ता करें। जब हम परसों कल डिप्टी कमिश्नर ईस्ट से मिल के आए, नो डाउट उन्होंने हमें बड़े अच्छे से ट्रीट किया और ये कहा कि कंसर्न क्वार्टर्स इंक्लूडिंग द पुलिस ऑफिशियल्स, द एसएसपी ऑफिस, उनसे नेसेसरी फॉर कोडल फॉर्मेलिटीज रिक्वायर्ड हैं, वो अंडर वे हैं, वो हो जाए तो हम आपको बताएंगे कि आपकी परमिशन अकॉर्ड होती है या कि हमें रेफ्यूज करती है। डेफिनेटली यू हैव द फंडामेंटल कॉन्स्टिट्यूशनल राइट, हम उसको अकॉर्ड करेंगे। शाम के 5 बजे हैं और हमारे डिस्ट्रिक्ट कोरंगी और मलीर के एरिया से भारी पुलिस नफरी के साथ कारकुनों की और ओहदेदारों की गिरफ्तारी शुरू कर दी गई है। बंचेस ऑफ पुलिस पर्सन्स लोगों के घरों पे गए हैं, हरास किया उनकी फैमिलीज को। हमारे पास वीडियो क्लिप्स मौजूद हैं, उनको हरास किया है कि फला जो अहदेदार लोग हैं उनको हमारे हवाले करें, और रात गए तक जो है वो तकरीबन 10 से 12 लोग 2 से 3 पुलिस स्टेशन के अंदर ला के बंद कर दिए गए। दिन में हमें कहा जाता है कि आप एप्लीकेशन के ऊपर कोडल फॉर्मेलिटीज हम पुलिस से मांग रहे हैं, और उसके रिस्पांस में पुलिस ये करती है कि शाम को जाके हमारे कारकुनान को गिरफ्तार करना शुरू कर देती है। तो सबसे पहले तो आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो पर्पस है वो अपना पुरअमन एहतजाज रिकॉर्ड करवाना है कि हमारा फंडामेंटल राइट है, हमारे फंडामेंटल राइट को आप रिकॉग्नाइज कीजिए। अच्छा, हम ऊपर की बात भी नहीं करते हैं, होता है रियासतों के अंदर स्ट्रेटेजिक लेवल के ऊपर पॉलिसीज होती हैं जहाँ समटाइम्स कस्टम है कि लॉ जो है वो कभी कभी कंप्रोमाइज भी हो जाता है। रिगार्डलेस ऑफ दैट, आम शहरी के तौर पर, सिटीजन ऑफ द पाकिस्तान के तौर पे, अगर मैं पीटीआई का सपोर्टर हूँ या वोटर हूँ या हामी हूँ या ओहदेदार हूँ, तो क्या मेरा फंडामेंटल राइट नहीं बनता है कि मैं अपनी इंडिपेंडेंट पॉलिटिकल एक्टिविटी कर सकूं? जो तरीक़ेकार अपनाया गया है पीटीआई के साथ, और जिसकी मैंने मिसाल आपको दी है कि जो हुआ है हशर कल रात से, वो कंडेमनेबल है। हमारे वर्कर्स, हमारी कोर टीम है, एक्चुअली जो सियासत की प्राइमिक्स है, जहाँ से एक जमहूरी निज़ाम जन्म पाता है, उसकी रीढ़ की हड्डी ये वर्कर्स लोग होते हैं।
یہی آواز ہوتے ہیں کسی پولیٹیکل پارٹی کی. انہی کی آواز کے تحت پھر لوگ الیکٹ ہو کے پارلیمنٹ میں جاتے ہیں اور پالیسیز بناتے ہیں, اس کے اوپر لا میکنگ ہوتی ہے. تو وہ جو پرائمری یونٹس ہیں پولیٹیکل پروسیس کے اینڈ ڈیموکریٹک گورنمنٹل سسٹم کے, ان کے خلاف اس طرح کا اگر آپ کریک ڈاؤن سٹارٹ کریں گے تو اس سے تو اچھا ہوتا کہ میرے پاکستان کے اندر کلونیل رجیم جو ہے برٹش کی وہی کنٹینیو رہتی کہ کم از کم ہمارے یہ بیسک فنڈامنٹل رائٹس جو ہیں وہ تو سیکیور رہتے. انگریز کی حکومت میں بھی چاہے آزادی پسندوں کو مارا گیا, پھانسی پہ چڑھایا گیا, لٹکایا گیا, لیکن اس کے باوجود انگریز نے ہمیں ایک پارلیمنٹ ضرور دی اور پولیٹیکل پروسیس کو کبھی بھی ڈسٹرب نہیں کیا. تو ہماری گزارش ہے, مطالبہ ہے, ڈیمانڈ ہے کہ سنس اب ملک میں فورتھ کمنگ الیکشنز کے لیے ایک پولیٹیکل پروسیس سٹارٹ ہو چکا ہے, جس طرح سے باقی پولیٹیکل پارٹیز اپنے پروگرام کر رہی ہیں, جلسے کر رہی ہیں, فنکشن کر رہی ہیں, اسی طرح سے پاکستان تحریک انصاف کو بھی آپ بھرپور اپرچونٹی دیں کہ وہ اپنی سیاسی سرگرمیاں ہیں وہ جاری رکھ سکے. اور اس کے لیے لازمی سی بات ہے کہ جب ریاست شہری کی بات نہ سنے تو پھر دو ہی راستے بچتے ہیں, ایک عدالت اور دوسرا پھر پریس کلب. آپ جرنلسٹ چونکہ قوم کی آواز ہوتے ہیں, ایٹ دا سیم ٹائم ہمارے پی ٹی آئی کے وکلا نے ایک کانسٹیٹیوشنل پٹیشن بھی ہائی کورٹ میں فائل کی اور اس کے اوپر بھی جناب عزت مآب ہائی کورٹ کے ڈویژنل بینچ نے آرڈر فرمائے. ان احکامات میں بھی یہ صاف صاف کہا گیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اگر کوئی جلسہ کرنا چاہتی ہے تو ان کے اوپر کوئی بار نہیں ہے. تمام لوگوں کو اس میں نوٹسز جاری کیے گئے, الیکشن کمیشن کو, ڈپٹی کمشنر کو, کمشنر کو, چیف سیکرٹری کو, اور وہ آرڈر بھی فیلڈ میں ہے. وہ آرڈر بھی کنسرنڈ کوارٹرز کو میننگ دیر بائی ڈپٹی کمشنر ایسٹ, چونکہ ہمارے جلسے کی جو مقام ہے وہ ہم نے پہلے سے ان کو اسپیسیفائی کر کے دیا ہے ملینیم مال کے اوپر, لیکن ہائی کورٹ کے احکامات بھی فیلڈ میں ہونے کے باوجود بجائے اس کے کہ ہماری اجازت کو آگے پروسیس کیا جاتا, ٹھیک اسی شام کو ہمارے کارکنان کو اٹھا لیا گیا اور پھر رات گئے. نہ جانے ان سے کیا کیا انڈر ٹیکنگس اینڈ کمٹمنٹس لینے کے بعد جو ہے ان میں سے کچھ کو چھوڑا گیا, کچھ کو ہم پرسو کر رہے ہیں کہ وہ پتہ نہیں کہاں ہے. تو ہر چند کے اتنا زیادہ کرش کیا گیا, دبایا گیا ہے پی ٹی آئی کو, یہاں تک کہ نہ جانے کیسے کیسے پرسیپشنز دینے کی جو ہے وہ کوشش بھی کی گئی ہے ریاست کی طرف سے. لیکن اس کے باوجود بھی ایک نظریے کے ساتھ اگر لوگ جڑے ہوئے ہیں تو ان لوگوں کے نظریہ ان سے مت چھینیے, آپ ان کے اعصاب کے اوپر سوار مت ہوئیے. یہ کوئی طریقہ کار نہیں. اگر کسی کے کوئی مینز ہے بھی تو ان کو فلفل کرنے کے لیے بہت سارے ذرائع اور ہو سکتے ہیں. اس طرح کی کاروائیاں, اس طرح کی حرکتیں کرنے سے نہ صرف یہ ہے کہ پی ٹی آئی اور زیادہ مضبوط ہوگی, ابھر ہوئے ایک بہت بڑی جماعت کے طور پہ مزید سامنے آئے گی, جس طرح ابھی تک بھی انٹرنیشنل رینکنگ میں